बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टेक्नोलॉजी टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद नासिर। जैसा कि आप सब जानते हैं कि टेक टुडे में हम टेक्नोलॉजी की दुनिया में होने वाली इनोवेशंस और नई नई इजादात के बारे में आपको बताते हैं। तो रुख करते हैं आज हम अपनी पहली खबर का नाज़रीन, और सबसे पहले आपको बताएं कि चीन ने मसनूई ज़हानत और रोबोटिक्स की दुनिया में एक ऐसी टेक्नोलॉजी का मुज़ाहरा किया है जो बज़ाहिर साइंस फिक्शन फिल्म का मंजर लगती है। ज़रा तसव्वुर कीजिए, आपके सामने एक रोबोट मौजूद है। आपने ना कोई बटन दबाया, ना रिमोट उठाया और ना ही अपने हाथ से कोई हरकत की, बल्कि सिर्फ अपने जहन में किसी काम का तसव्वुर किया और रोबोट ने आपके इरादे के मुताबिक हरकत शुरू कर दी। जी हाँ, चीन में ऐसी ही एक जदीद ब्रेन टू रोबोट टेक्नोलॉजी का मुज़ाहरा किया गया है, जिसके लिए ना दिमाग के अंदर कोई चिप लगाने की ज़रूरत है और ना ही किसी किस्म की सर्जरी की। ये पेशरफ्त शंघाई में मुनक्किद होने वाले वर्ल्ड AI कॉन्फ्रेंस 2026 के दौरान सामने आई, जहां चीनी टेक्नोलॉजी कंपनी ब्रेनको ने अपने जदीद ब्रेन कंप्यूटर इंटरफेस सिस्टम का अमली मुज़ाहरा किया। अब सवाल ये है कि आखिर ये टेक्नोलॉजी काम कैसे करती है। नाजरीन, हमारा दिमाग हर वक्त बरकी सिग्नल्स पैदा करता है। जब हम किसी चीज़ को हरकत देते हैं, उठाने में या किसी काम को अंजाम देने का इरादा करते हैं, तो दिमाग में मखसूस बरकी सरगर्मी पैदा होती है। ब्रेनको के तैयार करदा निज़ाम में एक हल्का फुल्का हेडसेट इस्तेमाल किया जाता है जो दिमाग की इन्हीं बरकी सरगर्मियों यानी EE सिग्नल्स को EEG रिकॉर्ड करता है। इसके बाद मसनूई ज़हानत पर मबनी सॉफ्टवेयर इन सिग्नल्स का तज्जिया करता है। AI ये समझने की कोशिश करती है कि सारिफ इस वक्त क्या करना चाहता है और फिर इस इरादे को रोबोट के लिए एक कमांड में तब्दील कर देती है। मिसाल के तौर पर, अगर एक शख्स के सामने मेज़ पर कप रखा हुआ है और वो जहन में सिर्फ ये तस्वर करता है कि कप उठाना है, तो सिस्टम इसके दिमागी सिग्नल्स को पढ़कर रोबोटिक बाजू को हरकत करने की हिदायत दे सकता है। शंघाई में होने वाले मुजाहरे के दौरान भी एक रोबोटिक बाजू ने सिर्फ दिमागी इशारों की मदद से कप उठाया, जिसने वहां मौजूद अफराद की खास तवज्जो हासिल की। यहाँ सबसे अहम बात यह है कि इस पूरे अमल के लिए सारिफ को जिस्मानी हरकत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, यानी मुस्तकबिल में इंसान और मशीन के दरमियान राब्ते का एक नया रास्ता खुल सकता है, दिमाग से बराह रास्त मशीन तक। और दिलचस्प बात यह है कि कंपनी के मुताबिक ये टेक्नोलॉजी सिर्फ रोबोटिक बाजू तक महदूद नहीं। ब्रेनको का कहना है कि इस निज़ाम को इंसानी शक्ल वाले रोबोट्स, मुख्तलिफ खुदकार मशीनों और हत्ता के रोबोटिक कुत्तों को कंट्रोल करने के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। सोचिए, अगर ये टेक्नोलॉजी मज़ीद तरक्की करती है तो एक शख्स अपने जहनी इशारों के ज़रिए एक रोबोट को चलने, किसी चीज़ को उठाने, किसी मखसूस काम की तरफ मुतवज्जा करने के काबिल हो सकता है। लेकिन इस टेक्नोलॉजी की सबसे बड़ी अहमियत शायद रोबोटिक्स से ज़्यादा तिब्बी शोबे में सामने आए। ऐसे अफराद जो जिस्मानी माजूरी के बायस अपने हाथ या टांगे इस्तेमाल नहीं कर सकते, मुस्तकबिल में मसनूई आज़ा या रोबोटिक बाजू को जहनी इशारों के ज़रिए कंट्रोल कर सकते हैं। मसलन एक शख्स जिसने अपना हाथ खो दिया हो, वो मुस्तकबिल में एक मसनूई हाथ को सिर्फ अपने जहनी इरादे से हरकत दे सकता है। इसी तरह व्हीलचेयर या दीगर मावन आलात भी जहनी इशारों से कंट्रोल करने की टेक्नोलॉजी तैयार की जा सकती है। इससे ऐसे अफराद की खुद मुख्तारी में नुमाया इजाफा हो सकता है जो आज रोज़मर्रा के मामूली कामों के लिए भी दूसरों के मोहताज होते हैं। सनती शोबे में भी इस टेक्नोलॉजी के इम्कानात बहुत वसी हैं। ऐसी फैक्ट्रियां जहां ख़तरनाक माहौल हो, ऐसे मकामात जहां इंसान का बराह रास्त जाना मुश्किल हो, या ऐसे काम जहां इंतहाई दुरुस्त और तेज़ रद्द-ए-अमल की ज़रूरत हो, वहां रोबोट को जहनी इशारों से कंट्रोल करने का तसव्वुर मुस्तकबिल में इंतहाई अहम साबित हो सकता है। अब यहाँ एक और अहम सवाल पैदा होता है, क्या यह टेक्नोलॉजी अमरीकी अरबपति एलॉन मस्क की कंपनी न्यूरालिंक जैसी है? दोनों टेक्नोलॉजीज़ का बुनियादी मकसद इंसान के दिमाग और मशीन के दरमियान राब्ता कायम करना है, लेकिन इनके तरीक़ाकार में बड़ा फ़र्क है। न्यूरालिंक के निज़ाम में दिमाग के अंदर एक इम्प्लांट या चिप नस्ब की जाती है, जिसके लिए तिब्बी तरीक़ाकार और सर्जरी की ज़रूरत होती है। इसके बरक्स ब्रेनको का पेश करदा निज़ाम बैरूनी हेडसेट के ज़रिए दिमागी सिग्नल्स पढ़ने की कोशिश करता है, यानी इस तरीके में दिमाग के अंदर कोई चिप नस्ब करने या ऑपरेशन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती।
कंपनी के मुताबिक ब्रेन कंप्यूटर इंटरफेस का साबिका तजुर्बा ना रखने वाला शख्स भी तकरीबन 10 मिनट की तरबियत के बाद इस निज़ाम के ज़रिए रोबोट को कंट्रोल करना सीख सकता है। अगर ये दावा मज़ीद आज़ाद तजुर्बात में भी दुरुस्त साबित होता है तो ये टेक्नोलॉजी ब्रेन कंप्यूटर इंटरफेस के इस्तेमाल को आम लोगों के लिए निस्बतन आसान बनाने में अहम किरदार अदा कर सकती है। ताहम नाजरीन, यहाँ एक अहम वजाहत ज़रूरी है। इस टेक्नोलॉजी को अभी मुकम्मल तौर पर तैयार शुदा या हर सूरत हाल में काबिल एतमाद निज़ाम करार देना कबल वक्त होगा। कंपनी ने इसे दुनिया का पहला मरबूत ब्रेन टू रोबोट निज़ाम करार दिया है, लेकिन इस दावे की आज़ाद ज़राए से मुकम्मल तस्दीक अभी सामने नहीं आई। इसी तरह टेक्नोलॉजी की दुरुस्तगी, रफ्तार, मुख्तलिफ अफराद के दिमागी सिग्नल्स को समझने की सलाहियत और बड़े पैमाने पर अमली इस्तेमाल के इम्कानात जानने के लिए मज़ीद आज़ाद साइंसी तजुर्बात और तहकीक की ज़रूरत होगी। इसके बावजूद ये पेशरफ्त इस बात की वाज़ेह अलामत है कि इंसान और मशीन के दरमियान राब्ता तेज़ी से एक नए दौर में दाखिल हो रहा है। आज हम रोबोट्स को रिमोट, बटन या आवाज़ के ज़रिए कंट्रोल करते हैं, लेकिन मुस्तकबिल में मुमकिन है कि सिर्फ ज़हनी इरादा ही किसी मशीन को हरकत देने के लिए काफ़ी हो। और अगर मसनूई ज़हानत, ब्रेन कंप्यूटर इंटरफेस और रोबोटिक्स की ये तीनों टेक्नोलॉजीज़ एक साथ मज़ीद तरक्की करती हैं तो शायद आने वाले बरसों में हम ऐसे रोबोट्स देखें जो इंसान के इरादे को समझकर उसके मुताबिक काम करें। यानी जो बात आज हमें हैरान कर रही है, मुमकिन है कल वो हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा बन चुकी हो। चीन की ये नई पेशरफ्त एक बार फिर ये सवाल उठा रही है कि इंसान और मशीन के दरमियान अगला कदम क्या होगा, और क्या मुस्तकबिल में रोबोट को चलाने के लिए हाथ नहीं सिर्फ दिमाग काफ़ी होगा। क्या मुस्तकबिल की जंगें अब रोबोट लड़ेंगे? बढ़ते हैं अपनी अगली खबर की जानिब, जहां जंगी टेक्नोलॉजी के मैदान से एक ऐसी पेशरफ्त सामने आई है जिसने पूरी दुनिया की तवज्जो अपनी जानिब मबजूल कर ली है। क्या मुस्तकबिल की जंगें अब इंसान नहीं बल्कि रोबोट लड़ेंगे? ये सवाल इस वक्त मजीद अहम हो गया है जब चीन की फौजी मशकों में एक ऐसे हथियार से लैस रोबोट कुत्ते को भी शामिल किया गया जिसने आलमी सतह पर दिफाई और टेक्नोलॉजी माहिरीन को मुतवज्जा कर लिया है। जी नाज़रीन, चीन और कंबोडिया की मुश्तरका गोल्डन ड्रैगन फौजी मशकों के दौरान एक 4 टांगों वाला रोबोट कुत्ता देखा गया जिसकी पुश्त पर एक खुदकार राइफल नस्ब थी। ये मंजर इस बात की निशानदही करता है कि जदीद जंगी टेक्नोलॉजी किस तेज़ी से तब्दील हो रही है और मुस्तकबिल के मैदान जंग में रोबोट्स का किरदार किस हद तक बढ़ सकता है। लेकिन सवाल यह है कि आखिर ऐसे रोबोट कुत्ते का काम क्या होगा। चीनी सरकारी मीडिया के मुताबिक इस तरह के रोबोट्स को ख़ास तौर पर उन इलाकों में इस्तेमाल किया जा सकता है जहां इंसानी फौजियों के लिए दाखिल होना ख़तरनाक हो। मसलन शहरी इलाकों में लड़ाई के दौरान तंग गलियां, इमारतें, मलबे से भरे रास्ते या ऐसे मकामात जहां दुश्मन की मौजूदगी का खदशा हो, वहां ये रोबोट इंसानों से पहले भेजे जा सकते हैं। ये रोबोट इलाके की निगरानी कर सकते हैं, मुमकिन खतरात की निशानदही कर सकते हैं और अपने इर्द गिर्द की सूरत हाल के बारे में मालूमात भी फराहम कर सकते हैं। यानी मुस्तकबिल के मैदान जंग में मुमकिन है कि फौजी दस्ते किसी खतरनाक इमारत में दाखिल होने से पहले एक रोबोट को वहां भेजें ताकि वो पहले सूरत हाल का जायजा ले सकें। ये टेक्नोलॉजी सिर्फ ज़मीन तक महदूद नहीं, ऐसे रोबोट मुस्तकबिल में ड्रोन्स और दीगर बगैर पायलट निज़ामों के साथ मिलकर भी काम कर सकते हैं। मसलन एक ड्रोन ऊपर से किसी इलाके की निगरानी करे जबकि ज़मीन पर मौजूद रोबोट कुत्ता इमारतों और तंग रास्तों में दाखिल होकर मालूमात जमा करे। इसी तरह मुख्तलिफ खुदकार निज़ाम एक दूसरे के साथ राब्ता करते हुए फौजियों को मैदान जंग की ज़्यादा मुकम्मल तस्वीर फराहम कर सकें। लेकिन यहाँ सबसे अहम सवाल हथियार का है। जब एक रोबोट के साथ खुदकार राइफल नस्ब कर दी जाए तो क्या ये सिर्फ निगरानी करने वाली मशीन रह जाती है या फिर ये एक जंगी हथियार बन जाती है? यही वो मुकाम है जहां टेक्नोलॉजी के साथ साथ इखलाकी और कानूनी सवालात भी सामने आते हैं। अगर मुस्तकबिल में ऐसे रोबोट्स को ज़्यादा खुद मुख्तारी दे दी गई तो वो खुद किसी हदफ की निशानदही करके कार्रवाई करने के काबिल हो गए तो फिर ये सवाल इंतहाई अहम होगा कि फैसला कौन करेगा, कब और किसके खिलाफ ताकत इस्तेमाल करनी है, इंसान या मशीन। दिफाई माहिरीन के मुताबिक रोबोटिक्स जंग के दौरान इंसानी फौजियों को खतरनाक हालात से दूर रखने में मदद दे सकती है, लेकिन अभी ये कहना कबल अज़ वक्त होगा
کہ روبوٹ मुकम्मल तौर पर इंसानी फौजियों की जगह ले सकते हैं, क्योंकि हकीकी मैदान जंग इंतहाई पेचीदा होता है। जंगी टेक्नोलॉजी तेज़ी से एक ऐसे दौर में दाखिल हो रही है जहां ड्रोन्स, मसनूई जहानत, खुदकार गाड़ियां और रोबोटिक निज़ाम मैदान जंग का हिस्सा बनते जा रहे हैं, और चीन की इन फौजी मशकों में हथियार से लैस रोबोट कुत्ते की मौजूदगी इसी बदलती जंगी टेक्नोलॉजी की एक झलक है। मुमकिन है मुस्तकबिल की जंग मुकम्मल तौर पर रोबोट्स ना लड़ें, लेकिन ये ज़रूर नज़र आ रहा है कि आने वाली जंगों में इंसान के साथ मशीनें भी मैदान में मौजूद होंगी। जी नाजरीन, बढ़ते हैं अपनी अगली खबर की जानिब, जहां दुनिया की मकबूल तरीन असिस्टेंट मैसेजिंग एप्लीकेशन व्हाट्सएप ने अपने सारिफीन के लिए एक साथ कई अहम अपडेट्स मुतारिफ कराने का ऐलान कर दिया है। अगर आप आईपैड इस्तेमाल करते हैं, गाड़ी चलाते हुए व्हाट्सएप इस्तेमाल करते हैं, PDF फाइल्स के साथ काम करते हैं या अपनी पसंद का म्यूज़िक व्हाट्सएप स्टेटस पर शेयर करना चाहते हैं, तो ये अपडेट आपके लिए खासी अहम है। व्हाट्सएप ने मजमूई तौर पर 4 नई फीचर्स मुतारिफ कराने का ऐलान किया है, जिनमें सबसे नुमाया अपडेट आईपैड सारिफीन के लिए है। अब तक आईपैड व्हाट्सएप इस्तेमाल करने के लिए सारिफीन को अपने अकाउंट को किसी मोबाइल फ़ोन के साथ लिंक करना पड़ता था, लेकिन अब ये तरीका तब्दील होने जा रहा है। नई अपडेट के बाद सारिफीन बराह रास्त आईपैड पर अपना व्हाट्सएप अकाउंट बना सकेंगे, यानी आईपैड सारिफीन को पहले किसी आईफोन या दूसरे मोबाइल फ़ोन से अकाउंट लिंक करने की ज़रूरत नहीं होगी। वो आईपैड पर ही रजिस्ट्रेशन का अमल करेंगे और इसके बाद बराह रास्त व्हाट्सएप इस्तेमाल कर सकेंगे। ये तब्दीली ख़ास तौर पर उन सारिफीन के लिए अहम है जो आईपैड को अपने रोज़मर्रा के काम, तालीम या कारोबारी सरगर्मियों के लिए ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। अब बात करते हैं दूसरे अहम फीचर की, जो गाड़ी में व्हाट्सएप इस्तेमाल करने के तजुर्बे को मज़ीद आसान बनाने जा रहा है। व्हाट्सएप ने एप्पल कारप्ले और एंड्रॉयड ऑटो के लिए भी नई सहूलियात शामिल की हैं। इसका मतलब ये है कि गाड़ी चलाते हुए सारिफीन अपने मोबाइल फ़ोन को हाथ में लिए बगैर व्हाट्सएप के कई अहम काम अंजाम दे सकते हैं। सारिफीन पैगामात सुन सकेंगे, उनका जवाब दे सकेंगे, व्हाट्सएप कॉल्स कर सकेंगे, कॉल हिस्ट्री देख सकेंगे और अपने पसंदीदा राब्तों तक गाड़ी की स्क्रीन से आसानी के साथ रसाई हासिल कर सकेंगे। ये फीचर ख़ास तौर पर ड्राइविंग के दौरान तवज्जो बरकरार रखने के हवाले से अहम है, क्योंकि फ़ोन हाथ में लेकर पैगाम पढ़ने या जवाब देने के बजाय सिर्फ सारिफ हैंड फ्री अंदाज में इन सहूलियात से फ़ायदा उठा सकेंगे। ताहम नाज़रीन, ड्राइविंग के दौरान किसी भी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते वक्त सड़क और ट्रैफिक पर तवज्जो देना सबसे अहम है। अब आते हैं तीसरे फीचर की जानिब, जो उन सारिफीन के लिए खासा करामत साबित हो सकता है जो व्हाट्सएप पर अक्सर PDF फाइल्स वसूल करते या शेयर करते हैं। नई अपडेट के बाद सारिफीन PDF फाइल्स को डाउनलोड किए बगैर ही व्हाट्सएप के अंदर खोल सकेंगे। सिर्फ यही नहीं, बल्कि फाइल के अंदर हाईलाइट करने और नोटिस शामिल करने जैसी बुनियादी एडिटिंग सहूलियात भी फराहम की जाएंगी। यानी अगर आपको व्हाट्सएप पर कोई अहम दस्तावेज़ मौसूल होती है और आप इसके किसी ख़ास हिस्से को नुमाया करना चाहते हैं या कोई मुख्तसर नोट शामिल करना चाहते हैं, तो इस अमल को पहले के मुकाबले में ज़्यादा आसान बनाया गया है। ये फ़ीचर ख़ास तौर पर तलबा, दफ्तरी सार्फिन और ऐसे अफराद के लिए फ़ायदा मंद हो सकता है जो रोज़ाना बड़ी तादाद में दस्तावेज़ात के साथ काम करते हैं। और अब बात करते हैं नाज़रीन अपने चौथे और निस्बतन दिलचस्प फीचर की, जिसका ताल्लुक म्यूज़िक और व्हाट्सएप स्टेटस से है। अब एप्पल म्यूज़िक और स्पॉटिफाई इस्तेमाल करने वाले सारिफीन अपने ज़ेर समात गाने को बराह रास्त व्हाट्सएप स्टेटस पर शेयर कर सकेंगे। यानी अगर आप कोई गाना सुन रहे हैं और उसे अपने दोस्तों या कॉन्टेक्ट्स के साथ शेयर करना चाहते हैं, तो उसके लिए अलग से लिंक कॉपी करने की ज़रूरत कम हो जाएगी। आप अपने पसंदीदा म्यूज़िक को बराह रास्त व्हाट्सएप स्टेटस के ज़रिए दूसरों तक पहुंचा सकेंगे। व्हाट्सएप के मुताबिक ये तमाम फीचर्स एक साथ हर सारिफ को दस्तयाब नहीं होंगे, बल्कि इन्हें मरहलावार दुनिया भर के सारिफीन के लिए जारी किया जाएगा। इसलिए अगर आपके फ़ोन या आईपैड में अभी ये सहूलत
نظر نہیں آ رہی تو ضروری نہیں کہ آپ کے ڈیوائس میں کوئی مسئلہ ہو، ممکن ہے یہ اپڈیٹ آپ کے اکاؤنٹ تک کچھ وقت بعد پہنچے۔ مجموعی طور پر دیکھا جائے تو واٹس ایپ کی یہ نئی اپڈیٹس صرف چیٹنگ تک محدود نہیں بلکہ ایپ کو مزید کارآمد، مختلف ڈیوائسز کے ساتھ بہتر انداز میں مربوط بنانے کی کوششیں ہیں۔ آئی پیڈ پر براہ راست اکاؤنٹ بنانے کی سہولت، گاڑی میں ہینڈز فری کمیونیکیشن، پی ڈی ایف فائلز کے بہتر استعمال اور میوزک کو براہ راست اسٹیٹس پر شیئر کرنے کا آپشن، یہ چاروں فیچرز مختلف طرح کے صارفین کے لیے خاصی اہمیت رکھتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ واٹس ایپ آنے والے دنوں میں صارفین کے لیے مزید کون سی سہولیات فراہم کرتا ہے، کیونکہ انسٹنٹ میسیجنگ کی دنیا میں مقابلہ مسلسل بڑھ رہا ہے اور صارفین بھی پہلے سے زیادہ تیز، آسان اور مربوط تجربے کی توقع رکھتے ہیں۔ بڑھتے ہیں ناظرین ہم آج کی اگلی اور اہم اور دلچسپ خبر کی جانب۔ ڈرون اڑیں گے مگر نظر نہیں آئیں گے، حیران کن ٹیکنالوجی، یہ کوئی جادو نہیں حقیقت ہے۔ ڈرون آسمان پر پرواز کرے گا، اپنا کام بھی انجام دے گا، لیکن انسانی آنکھ اسے دیکھنے میں مشکل محسوس کرے گی۔ جی ہاں ناظرین، سائنس اور ٹیکنالوجی کی دنیا میں ایک ایسی حیران کن پیش رفت سامنے آئی ہے جس نے ماہرین کو بھی متوجہ کر لیا ہے۔ سائنسدانوں نے ایک ایسا منفرد ڈرون تیار کیا ہے جو پرواز کے دوران انسانی آنکھ کو تقریباً غائب دکھائی دیتا ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ آخر یہ کیسے ممکن ہے؟ کیا اس ڈرون میں کوئی ایسا شفاف مواد استعمال کیا گیا ہے؟ کیا اسے کسی خاص کیموفلاج سے ڈھانپا گیا ہے یا پھر سائنسدانوں نے کوئی ایسی ٹیکنالوجی تیار کر لی ہے جو روشنی کو موڑ کر ڈرون کو حقیقتاً غائب کر دیتی ہے؟ نہیں، اس ڈرون کی خاص بات یہ ہے کہ اس میں ان میں سے کوئی طریقہ استعمال نہیں کیا گیا، بلکہ سائنسدانوں نے ایک انتہائی دلچسپ چیز کو سمجھنے کی کوشش کی۔ انسانی آنکھ۔ آسٹریلیا کی نارتھ ویسٹرن یونیورسٹی کے انجینئرز نے ایک ایسا ڈرون تیار کیا ہے جسے انسانی بصارت کی حدود کو مد نظر رکھتے ہوئے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ اس ڈرون کا نام فینٹم ٹوسٹ رکھا گیا ہے اور اس کی سب سے حیران کن خصوصیت اس کی انتہائی تیز رفتار گردش ہے۔ یہ ڈرون تقریباً 1 سیکنڈ میں 25 مرتبہ گھوم سکتا ہے۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ آخر اتنی تیزی سے گھومنے کا کیا فائدہ؟ یہاں آتا ہے انسانی آنکھ کا ایک دلچسپ پہلو۔ ہماری آنکھ کسی چیز کو دیکھتے ہوئے اس کی حرکت کو ہمیشہ ایک مکمل اور واضح تصویر کی صورت میں نہیں دیکھ پاتی۔ اگر کوئی چیز بہت تیزی سے حرکت کرے تو اس کی شکل دھندلی محسوس ہونے لگتی ہے۔ آپ نے شاید تیزی سے گھومتے ہوئے پنکھے کو دیکھا ہوگا۔ جب پنکھا بہت تیز چل رہا ہوتا ہے تو اس کے بلیڈ ہمیں واضح طور پر الگ الگ نظر نہیں آتے، ہمیں صرف ایک دھندلا سا دائرہ دکھائی دیتا ہے۔ اسی اصول کو سائنسدانوں نے اس ڈرون میں استعمال کیا ہے۔ فینٹم ٹوسٹ ڈرون جب انتہائی تیزی سے گھومتا ہے تو اس کی حرکت کی وجہ سے موشن بل پیدا ہوتا ہے، یعنی ڈرون کی واضح شکل انسانی آنکھ کے لیے برقرار نہیں رہتی۔ نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ڈرون ایک واضح چیز کی بجائے ہلکے سے دھندلے سائے کی طرح محسوس ہوتا ہے، اور جب یہ آسمان یا کسی پیچیدہ پس منظر میں پرواز کر رہا ہو تو اسے پہچاننا مزید مشکل ہو جاتا ہے۔ لیکن یہاں ایک بات واضح کرنا بہت ضروری ہے، یہ ڈرون مکمل طور پر غیر مرئی نہیں ہوتا، یعنی ایسا نہیں کہ یہ آسمان میں غائب ہو جائے گا اور کیمرے یا انسانی آنکھ اسے بالکل نہیں دیکھ سکے گی، بلکہ اس کی بصری نمایاں موجودگی اس حد تک کم کر دی جاتی ہے کہ عام حالات میں اسے دیکھنا اور خاص طور پر مسلسل اس پر نظر رکھنا مشکل ہو جاتا ہے، اور یہی چیز اس ٹیکنالوجی کو دلچسپ بناتی ہے۔ ماضی میں ڈرونز کو کم نمایاں بنانے کی کوششوں میں عام طور پر کیموفلاج، مخصوص رنگوں، شکلوں یا ایسے مواد پر توجہ دی جاتی رہی ہے جو انہیں ماحول کے ساتھ ملانے میں مدد دے سکیں، لیکن اس تحقیق میں سائنسدانوں نے ایک مختلف راستہ اختیار کیا۔ انہوں نے ماحول میں ڈرون کو چھپانے کے بجائے انسانی بصارت کی کمزوری کا استعمال کیا ہے، یعنی ڈرون کو اس انداز میں ڈیزائن کیا گیا ہے کہ اس کی مسلسل حرکت خود اس کی بصری موجودگی کو کم کر دے گا۔ یہ تحقیق آسٹریلیا کے شہر سڈنی میں 16 جولائی کو منعقد ہونے والی ایک کانفرنس میں پیش کی گئی۔ تحقیقی ٹیم کے سربراہ مائیکل روبن سٹین کے مطابق ماضی کی کوششوں میں زیادہ توجہ اس بات پر دی جاتی رہی کہ ڈرون کو ماحول کے اندر کیسے چھپایا جائے،
لیکن اس بار بنیادی خیال یہ تھا کہ ڈرون کو انسانی آنکھ کے دیکھنے کے طریقے کے مطابق ڈیزائن کیا جائے۔ اب سوال یہ ہے کہ اس ٹیکنالوجی کا فائدہ کہاں ہوگا؟ ماہرین کے مطابق اس کے کئی ممکنہ استعمال سامنے آ سکتے ہیں، مثلاً جنگی حالات کی نگرانی۔ اگر کسی علاقے میں جانوروں کا مشاہدہ کرنا ہو اور مقصد یہ ہو کہ ڈرون کی موجودگی سے جانوروں کے رویے پر کم سے کم اثر پڑے، تو کم بصری نمایاں ہونے والا ڈرون ایک اہم ٹیکنالوجی ثابت ہو سکتا ہے۔ لیکن ناظرین، اس ٹیکنالوجی کے ساتھ کچھ اہم سوالات بھی جڑے ہوئے ہیں۔ جب کوئی ڈرون انسانی آنکھ کو کم دکھائی دے تو اس کے غلط استعمال کے امکانات کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ اسی لیے مستقبل میں ایسی ٹیکنالوجی کے استعمال کے لیے قوانین، پرائیویسی اور سیکیورٹی کے پہلوؤں کو بھی مد نظر رکھنا ہوگا۔ تاہم موجودہ تحقیق کا مقصد بنیادی طور پر یہ ہے کہ انسانی بصارت کی خصوصیات کو سمجھ کر مشینوں کے ڈیزائن میں کسی طرح نئی جدت پیدا کی جا سکے، اور شاید یہی ٹیکنالوجی کا سب سے بڑا دلچسپ پہلو ہو۔ یہ ڈرون ہمیں بتاتا ہے کہ ٹیکنالوجی میں ہر مسئلے کا حل ہمیشہ زیادہ طاقتور کیمرے، زیادہ پیچیدہ سافٹ ویئر یا مہنگے مواد میں نہیں ہوتا۔ کبھی کبھی حل ہمارے اپنے جسم اور ہماری اپنی حسی صلاحیتوں کو سمجھنے میں بھی چھپا ہوتا ہے۔ آج ایک ڈرون صرف تیز رفتار گردش اور موشن بلر کی مدد سے انسانی آنکھ کے لیے کم نمایاں بنایا گیا ہے، لیکن اگر اس ٹیکنالوجی پر مزید تحقیق اور ترقی ہوتی رہی تو مستقبل میں ممکن ہے کہ ایسے ڈرونز عام ہو جائیں جو ہمارے ارد گرد پرواز کر رہے ہوں، اپنا کام بھی انجام دے رہے ہوں، لیکن ہمیں ان کی موجودگی کا اندازہ ہی نہ ہو۔ یعنی مستقبل کا ڈرون شاید صرف اڑنے والا ڈرون نہیں ہوگا، بلکہ ایسا ڈرون ہوگا جو اڑتے ہوئے خود کو نظروں سے بھی چھپانے کی کوشش کرے گا۔ بڑھتے ہیں ناظرین ہم آج کی اگلی خبر کی جانب، اور جو آج کی ہماری اگلی خبر ہے وہ انتہائی دلچسپ ہے، یعنی کہ 30 دن تک بغیر دھوئے بدبو سے محفوظ رہنے والی ٹی شرٹ۔ اب صابن بھی بچے گا، پانی بھی اور وقت بھی۔ ذرا تصور کیجئے آپ ایک ٹی شرٹ پہنیں، اسے بار بار دھونے کی ضرورت نہ پڑے اور وہ طویل عرصے تک تازہ اور قابل استعمال رہے۔ سننے میں یہ بات کسی سائنس فکشن فلم کا حصہ لگتی ہے، لیکن ایک امریکی کمپنی نے ایسی ہی ٹیکنالوجی متعارف کرانے کا دعویٰ کیا ہے۔ کمپنی کے مطابق اس کی نئی ٹی شرٹ کو مسلسل 30 دن تک بغیر دھوئے پہنا جا سکتا ہے اور اس دوران کپڑے میں ناگوار بو پیدا نہیں ہوگی۔ یہ دعویٰ اس لیے بھی دلچسپ ہے کیونکہ عام طور پر کپڑوں کو بار بار دھونا پڑتا ہے، جس میں پانی، ڈٹرجنٹ، بجلی اور وقت استعمال ہوتا ہے۔ اگر کوئی لباس زیادہ عرصے تک بغیر دھلائی کے قابل استعمال رہے تو اس سے نہ صرف صارف کی سہولت بڑھ سکتی ہے بلکہ وسائل کے استعمال میں بھی کمی لائی جا سکتی ہے۔ یہ ٹی شرٹ امریکی کمپنی ہیرکلیون نے متعارف کرائی ہے اور اس کا نام V5.0 ہیرک شرٹ بتایا گیا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ آخر اس ٹی شرٹ میں ایسا کیا خاص ہے جو اسے عام کپڑوں سے مختلف بناتا ہے؟ کمپنی کے مطابق اس کا راز کپڑے کے ریشوں میں شامل کیے گئے 7 منفرد اجزاء ہیں، جن میں تانبا، چاندی، زنک، سونا، آتش فشائی راکھ اور 2 ایسے اجزاء شامل ہیں جنہیں کمپنی نے خفیہ رکھا ہے۔ یعنی بظاہر یہ ایک عام ٹی شرٹ دکھائی دیتی ہے، لیکن اس کے فیبرک کے اندر ایسے مواد شامل کیے گئے ہیں جن کا مقصد کپڑے کو زیادہ دیر تک تازہ اور قابل استعمال رکھنا ہے۔ کمپنی کے مطابق ان میں سے مختلف اجزاء مختلف کردار ادا کرتے ہیں۔ مثلاً تانبا ایسے جراثیم کو قابو کرنے میں مدد دیتا ہے جو کپڑے میں ناگوار بو پیدا کرنے کا سبب بن سکتے ہیں۔ اسی طرح زنک بعض ایسے مرکبات کو کم کرنے میں مدد دیتا ہے جو جسمانی استعمال کے دوران کپڑے میں پیدا ہو سکتے ہیں، جبکہ آتش فشائی راکھ کے بارے میں کمپنی کا کہنا ہے کہ یہ نمی اور ارد گرد کی بدبو کو جذب کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ تمام اجزاء مل کر ایسا فیبرک بنانے میں مدد دیتے ہیں جسے کمپنی زیادہ دیر تک قابل استعمال رکھنے کا دعویٰ کر رہی ہے۔ لیکن اس ٹیکنالوجی کا سب سے دلچسپ پہلو صرف کپڑے کا تازہ رہنا نہیں بلکہ وسائل کی بچت بھی ہے۔ ہم عام طور پر کپڑے استعمال کرنے کے بعد انہیں بار بار دھوتے ہیں۔ ہر دھلائی کے ساتھ پانی، ڈٹرجنٹ اور بجلی کا استعمال ہوتا ہے۔
واشنگ مشین کا استعمال ہو تو اس میں مزید توانائی خرچ ہوتی ہے، جبکہ کپڑے کی بار بار دھلائی سے اس کے ریشوں پر بھی اثر پڑ سکتا ہے۔ اگر کوئی لباس زیادہ دیر تک بغیر دھوئے قابل استعمال رہ سکے تو دھلائی کے چکروں میں کمی لائی جا سکتی ہے، یعنی ایک ایسی ٹیکنالوجی جو کپڑے کی کارآمد زندگی بڑھانے کے ساتھ ساتھ پانی اور توانائی کے استعمال کو بھی کم کرنے میں مدد دے۔ یعنی مستقبل کا لباس شاید صرف فیشن اور آرام تک محدود نہ رہے بلکہ ٹیکنالوجی کا ایک اہم حصہ بن جائے۔ اور اگر ہیئر کیلون کا یہ دعویٰ آزادانہ تجربات میں بھی مؤثر ثابت ہوتا ہے تو مستقبل میں کپڑوں کی دھلائی، دیکھ بھال اور استعمال کا پورا تصور تبدیل ہو سکتا ہے۔ کم دھلائی کا مطلب کم پانی، کم ڈٹرجنٹ اور کم توانائی کا استعمال، اور ساتھ ہی کپڑوں کی عمر میں ممکنہ اضافہ۔ البتہ یہ بھی واضح رہنا چاہیے کہ طویل عرصے تک دھلائی کی ضرورت کم ہونا ذاتی صفائی اور کپڑے کی مناسب دیکھ بھال کی ضرورت کو مکمل طور پر ختم نہیں کرتا۔ فی الحال یہ ٹیکنالوجی ایک دلچسپ مثال ہے کہ کس طرح سائنس اور ٹیکنالوجی ہماری روزمرہ زندگی کی ایک عام چیز یعنی ٹی شرٹ کو بھی جدید بنا رہی ہے۔ ممکن ہے آنے والے وقت میں ہمارے کپڑے صرف پہننے کے لیے نہ ہوں بلکہ وہ خود ایک ٹیکنالوجی پلیٹ فارم بن جائیں، اور پھر شاید مستقبل میں سوال یہ نہ ہو کہ آپ نے کون سی ٹی شرٹ پہنی، بلکہ سوال یہ ہو آپ کی شرٹ میں ٹیکنالوجی کتنی ہے۔ امید کرتا ہوں ناظرین کہ آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اسی کے ساتھ ٹیک ٹوڈے کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔